बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले खबर शामिल करें। पंजाब में नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2024 मंजूर कर लिया गया है। बल्दियाती एक्ट की मंजूरी कैबिनेट कमेटी ने दी। नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट काबिल मंजूरी के लिए पंजाब असम्बली में पेश किया जाएगा। बल्दियाती इदारों की मुद्दत 4 साल रखी जाएगी। मेयर का इंतखाब जमाती बुनियादों पर करवाया जाएगा। अहम खबर है जिस बारे आपको अपडेट किया है। पंजाब में नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2024 मंजूर कर लिया गया है। बल्दियाती एक्ट की मंजूरी कैबिनेट कमेटी ने दी। नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट का बिल मंजूरी के लिए पंजाब असम्बली में पेश किया जाएगा। बल्दियाती इदारों की मुद्दत 4 साल रखी जाएगी। मेयर का इंतखाब जमाती बुनियादों पर करवाया जाएगा। बल्दियाती एक्ट की मंजूरी कैबिनेट कमेटी ने दी है और नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट का बिल मंजूरी के लिए पंजाब असम्बली में पेश किया जाएगा। आपको बताते चलें, पंजाब में नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2024 मंजूर कर लिया गया है। बल्दियाती इदारों की मुद्दत 4 साल रखी जाएगी। मेयर का इंतखाब जमाती बुनियादों पर करवाया जाएगा। पंजाब में नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2024 मंजूर कर लिया गया है। बल्दियाती एक्ट की मंजूरी कैबिनेट कमेटी ने दी। नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट का बिल मंजूरी के लिए पंजाब असम्बली में पेश किया जाएगा। बल्दियाती इदारों की मुद्दत 4 साल तक रखी जाएगी। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। जी इमरान, बताइएगा इस बिल बारे। देखिए, पंजाब में नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2024 मंजूर कर लिया गया है। नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट का बिल पंजाब असम्बली में मंजूरी के लिए आज पेश किए जाने का इम्कान है, जिसमें जराये बता रहे हैं कि बल्दियाती इदारों की मुद्दत 4 साल रखी जाएगी, जबकि बल्दियाती एक्ट की मंजूरी कैबिनेट कमेटी में दे दी गई है और वज़ीर-ए-आला पंजाब ने कैबिनेट कमेटी के इजलास में यह मंजूरी दी है। इस वाले से जो इसका बिल मसौदा है उसके मुताबिक जराये बता रहे हैं कि मेयर का इंतखाब जमाती बुनियादों पर करवाया जाएगा, जबकि बल्दियाती एक्ट 2014 टू टीयर की तकसीम पर तैयार कर लिया गया है, जबकि इस वाले से अर्बन रूरल एरियाज को मुकम्मल तकसीम करने की हद बंदी की जाएगी। इसके साथ साथ डिविजनल हेडक्वार्टर में मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन बनाई जाएंगी। 20,000 से कम आबादी में यूनियन काउंसिल कायम होगी, जबकि लाहौर में यूनियन काउंसिल की तादाद बढ़ाई जा रही है, जिसकी तादाद 400 से जायद बताई जा रही है और इसकी तजवीज़ भी दे दी गई है। इसके साथ साथ 7 लाख से ऊपर आबादी के लिए मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन, 15,000 से 50,000 तक आबादी के लिए टाउन कमेटी और 50,000 से 2 लाख आबादी में म्यूनिसिपल कमेटी बनाई जाएगी। इसी सिलसिले में मसौदा बल्दियाती एक्ट 2024 के मुताबिक 2 लाख से 5 लाख तक की आबादी के लिए म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन बनाए जाने के हवाले से कहा गया है। इस हवाले से वज़ीर बल्दियात ज़ीशान फी का कहना है कि बल्दियाती एक्ट की कैबिनेट कमेटी ने मंजूरी दे दी है, जिसमें जितना छोटा लोकल गवर्नमेंट का हुजूम होगा इतने ज्यादा निचली सतह तक इख्तियारात मुंतकिल होंगे। नया कानून हर लिहाज से जामिया और साबिक एक्ट से मुख्तलिफ होगा। बल्दियाती इदारों की मुद्दत 4 साल मुकर्रर की जाएगी। आपका बहुत शुक्रिया इमरान अकबर। वज़ीर आज़म के 10 अरब रुपए के हद तक इज्जत केस के दायरे इख्तियार के खिलाफ दरख्वास्त। अदालत ने दरख्वास्त गुजार वकील के दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज कर लिया। वकील बानी PTI ने कहा कि आला अदालतों ने कानून में लिखे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की तशरीह की है। जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल ने समाअत की। आपको अपडेट किया जा रहा है। वज़ीर आज़म के 10 अरब रुपए के हद तक इज्जत केस का दायरा इख्तियार के खिलाफ दरख्वास्त। अदालत ने दरख्वास्त गुजार वकील के दलाल सुनने के बाद फैसला महफूज कर लिया। वकील बानी PTI ने कहा कि आला अदालतों ने कानून में लिखे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की तशरीह की है। जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल ने केस पर समाअत की। आपको अपडेट किया जा रहा है। वज़ीर आज़म के 10 अरब रुपए के हद तक इज्जत केस के दायरा इख्तियार के खिलाफ दरख्वास्त दायर की गई। अदालत ने दरख्वास्त गुजार वकील के दलाइल सुने और उसके बाद फैसला महफूज कर लिया। वकील बानी PTI ने कहा कि आला अदालतों ने कानून में लिखे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की तशरीह की है। जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल ने इस दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने दरख्वास्त गुजार वकील के दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज कर लिया है। आपको अपडेट करते चलें। वकील बानी PTI ने कहा आला अदालतों ने कानून में लिखे डिस्ट्रिक्ट को कोर्ट में तशरीह की है। एंटी नारकोटिक्स कंट्रोल डिवीजन को वज़ारत दाखिला में ज़म कर दिया गया। इंसदाद मुनशियात फोर्स NF वज़ारत दाखिला के मातहत इदारा करार दे दिया गया। वज़ारत अब वज़ारत दाखिला इंसदाद मुनशियात कहलाएगी। नई सरकारी दस्तावेज़ात में वज़ारत दाखिला का नया नाम इस्तेमाल करने की हिदायत दी गई है। वफाकी हुकूमत ने रूल्स ऑफ बिजनेस 1973 में ज़रूरी तरमीम कर दी है। आपको अहम खबर है जिस बारे इस वक्त अपडेट किया जा रहा है। एंटी नारकोटिक्स कंट्रोल डिवीजन को वज़ारत दाखिला में ज़म कर दिया गया है। इंसदाद मुनशियात फोर्स ANF वज़ारत दाखिला के मातहत इदारा करार। वज़ारत अब वज़ारत दाखिला और इंसदाद मुनशियात कहलाएगी। नई सरकारी दस्तावेज़ात में वज़ारत दाखिला का नया नाम इस्तेमाल करने की हिदायत भी कर दी गई है और वफाकी हुकूमत ने रूल्स ऑफ बिजनेस 1973 में ज़रूरी तामीम कर दी हैं। आपको अपडेट किया जा रहा है। एंटी नारकोटिक्स कंट्रोल डिवीजन को वज़ारत दाखिला में ज़म कर दिया गया है। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन रजा, अपडेट कीजिएगा।
دیکھیں، نارکوٹکس کنٹرول ڈویژن کو وزارت داخلہ ضم کر دیا گیا ہے اور سادے منشیات فورس CMF وزارت داخلہ کا ماتحت ادارہ قرار دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے موجودہ حکومت آتے ہی جو ہے گزشتہ سال سے باقاعدہ اس کے حوالے سے تیاریاں شروع کی گئی تھی اور وفاقی وزیر داخلہ سید محسن رضا نقوی نے اعلان کیا تھا کہ نارکوٹکس کنٹرول ڈویژن الگ سے ختم کر دی جائے گی، کیونکہ اس میں بے شمار قسم کے جو ہے وہ اضافی اور فالتو جو ہے وہ اسامیاں کریٹ کر رکھی ہیں، اخراجات بھی اضافہ ہو رہا ہے اور کارکردگی بھی اس حد تک بہتر نہیں ہے اور اس کو وزارت داخلہ میں ضم کر دیا جائے گا اور جس کو ان کی تجاویز کو دیکھتے ہوئے باقاعدہ جو ہے وہ کیبنٹ سے منظوری دی گئی اور وزارت داخلہ انسداد منشیات کہلائے گی اور جو ڈاکومنٹ پنجاب وفاقی حکومت کی جانب سے جو کہ وفاقی وزارت داخلہ کی جانب سے جاری کیا گیا ہے، اس کے مطابق وزارت داخلہ کا نیا نام استعمال کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ وفاقی حکومت نے رولز آف بزنس 1973 میں ضروری ترامیم کی تھی، جس کے بعد باقاعدہ نوٹیفکیشن کا اجرا بھی ہو چکا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ سنزا۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی پانے والے 23 انسپیکٹرز کو ضلع لاہور الاٹ کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی پانے کے بعد انسپیکٹرز کو ضلع بدر کیا جاتا ہے۔ ترقی پانے والوں میں لاہور کے 6 SHOs اور 5 انچارج انویسٹیگیشن سمیت 23 انسپیکٹرز شامل ہیں۔ نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا۔ اس بارے میں مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز مجاہد لطیف سے۔ جی مجاہد بتائیے گا۔ جی بالکل، پولیس انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی پانے والے 23 انسپیکٹرز کو لاہور کا ضلع الاٹ کر دیا گیا ہے۔ انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی پانے کے بعد انسپیکٹرز کو ضلع بدر کیا جاتا ہے، یعنی کہ دوسرے اضلاع میں بھیجا جاتا ہے، لیکن پنجاب پولیس نے اس کا اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے مذکورہ انسپیکٹرز کو لاہور کا ہی ضلع الاٹ کر دیا ہے۔ انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی پانے والوں میں لاہور کے 6 SHOs اور 5 انچارج انویسٹیگیشن سمیت 23 انسپیکٹر شامل ہیں، جو نوٹیفکیشن میں لکھا گیا ہے۔ ضلع لاہور الاٹ ہونے کے بعد مذکورہ انسپیکٹرز کو CCPO آفس کلوز کیا گیا ہے، یہ بھی نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے۔ لاہور پولیس کے افسران نے کلوز ہونے کے والے SHOs اور انچارج انویسٹیگیشن کو تاحال کلوز لائن نہیں کیا ہے۔ CCPO آفس میں کلوز ہونے والے SHOs میں SHO کوٹ لکھپت عمران انور، SHO مرتی گیٹ اسلم شفیع، SHO شادرہ ٹاؤن عمران گجر، SHO ہربنس پورہ محمد عاصم، SHO کانا فاروق اعظم اور دیگر شامل ہیں۔ انچارج انویسٹیگیشن مسلم ٹاؤن نبیلہ حسن، انچارج انویسٹیگیشن مناوا محمد تنویر جو ہے وہ شامل ہے اور انچارج انویسٹیگیشن فیکٹری ایریا شرجیل اوان سمیت دیگر کے بھی نام شامل ہیں۔ جی مجاہد لطیف ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں پنجاب پولیس میں شمولیت کے خواہش مند نوجوانوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ پنجاب کابینہ نے 5960 کانسٹیبلز کی نئی بھرتی کی منظوری دے دی ہے۔ IG پنجاب کا کہنا ہے کہ پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کے لیے نئی بھرتی کی جا رہی ہے۔ پنجاب پولیس کے تمام ریجنز میں بھرتی کے عمل کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں؟ مدثر سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ کو بتائیں پنجاب پولیس میں شمولیت کے خواہش مند نوجوانوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ پنجاب کابینہ نے 5960 کانسٹیبلز کی نئی بھرتی کی منظوری دے دی ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں مدثر حسین سے۔ جو مدثر اگر آپ سن پا رہے ہیں تو اپڈیٹ کیجیے گا۔ پنجاب پولیس میں شمولیت کے خواہش مند جو ہے وہ نوجوانوں کے لیے بالکل اچھی خبر ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت پنجاب کابینہ نے 5960 کانسٹیبل کی نئی بھرتی کی منظوری دی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے وزن کے تحت جو ہے وہ اس نے انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کے لیے کانسٹیبل جو ہے وہ بھرتی کیے جائیں گے اور پنجاب پولیس کے تمام ریجن میں انفورسمنٹ اتھارٹی کے لیے کانسٹیبل کی بھرتی کے لیے پروسیس کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس وجہ سے پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا یہ کہنا ہے کہ پنجاب پولیس تجاوزات کے خاتمے کے لیے حکومت پنجاب کی انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کی تحت جو ہے آپریشن میں معاونت فراہم کرے گی۔ نوجوان پنجاب پولیس میں شمولیت اختیار کر کے ملک و قوم کے بے خوف حفاظت اور بے لوث خدمت جو ہے وہ انجام دیں گے۔ اس حوالے سے ترجمہ پنجاب پولیس سے کہنا ہے کہ بھرتی کا جو پروسیس ہے وہ جلد شروع کیا جائے گا اور 5960 جو ہے کانسٹیبل کی نئی بھرتی جو ہے وہ اس کی منظوری وزیر اعلیٰ پنجاب نے دے دی ہے اور اس حوالے سے جلد بھرتی کا جو شیڈول ہے وہ بھی جاری کیا جائے گا۔ جی آپ کا شکریہ مدثر حسین۔